बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। अच्छा, कई लोग ये कहते हैं जनाब कि एक डील हो रही है, कोई बातचीत चल रही है, कोई मुज़ाकरात हो रहे हैं, बैकडोर चैनल्स, ये इस तरह की बातें आती रहती हैं। लेकिन मैं हकीकत आपको बताऊं तो इमरान खान इस तरह की कोई डील नहीं करने जा रहा जो मैंने आपको बताया। और दूसरी बात मैं आपको बताऊं कि भी इमरान खान को नहीं छोड़ेगा। इमरान खान साहब अगर डील नहीं कर रहे हैं तो आपको नहीं छोड़ रहे हैं, ये बात आप लिख कर रख लें। उसकी वजह यह है, एक तरह से मौत वाक़ई हो जाएगी अगर इमरान खान साहब इस तरह बाहर आ जाते हैं बगैर डील के। तो वो ये कभी भी अफोर्ड नहीं कर सकते। सारा कुछ ये किया कराया बर्बाद हो जाएगा, ये इस बढ़ जाएगा, कोई चीज किसी काम की नहीं रहेगी। लिहाजा उन्होंने हर हाल में इमरान खान साहब को जेल के अंदर रखना है, उन्हें बाहर नहीं आने देना इमरान खान साहब को। अच्छा, 3 चीजें हैं जिनमें से 2 चीजें जब भी इकट्ठी होंगी इमरान खान साहब जेल से बाहर आ जाएंगे। तो इमरान खान साहब जेल से बाहर आ जाएंगे। ये कौन से दबाव है? नंबर 1 मुआशी दबाव, नंबर 2 अवामी दबाव, नंबर 3 बैरूनी दबाव। तो मुआशी दबाव तो लगातार के ऊपर है, ये डंडा तो रोजाना इनके सर पे पड़ता है। ना सरमायाकारी है, ना मईशत चल रही है, गुर्बत बढ़ रही है, बेरोजगारी बढ़ रही है, महंगाई बढ़ रही है, आम आदमी के हालात बुरे से बुरे होते चले जा रहे हैं, कर्जों के अंबार लग गए हैं। तो ये जो मईशत की तबाही का जो सहरा पर बंधा हुआ है। अब बाकी 2 फैक्टर्स हैं, उन दोनों में से जब कोई एक आ गया इमरान खान साहब को आजाद करना पड़ जाएगा। वो 2 फैक्टर कौन से? नंबर 1 अवामी दबाव, नंबर 2 बैरूनी दबाव। बैरूनी दबाव नहीं आ रहा आपके सामने, और अंदरूनी अवामी दबाव वो इसलिए इकट्ठा नहीं हो पा रहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कोई अच्छी हिकमत अमली अवाम को नहीं दे पा रही। इमरान खान साहब की बहनों ने कहा कि पार्टी अपना फैसला करे, हम अपना फैसला करेंगे। और अब बहुत मुमकिन है, उनके तेवर ऐसे दिखाई दे रहे हैं कि शायद इमरान खान साहब की फैमिली कोई बड़ी कॉल दे और उसके ऊपर लोगों को इकट्ठा करके इमरान खान साहब की रिहाई के लिए तहरीक चलाए, या एक नया रोला पाकिस्तान के अंदर पड़ जाए। बहरहाल इसके तब इमरान खान साहब को नहीं छोड़ते, ये बात आप मेरी लिख कर रख ले। मैंने आपको एक मरतबा नहीं कई मरतबा कहा। अच्छा, एक जो इमरान खान साहब की बहन की मुलाकात वाला मामला है, उस पर अलीमा खानम ने आज कंफर्मेशन दी है, लेकिन वो एक ड्रामा ही है। जैसे कि मैंने आपको पहले कहा था कि एक ड्रामा किया जा रहा है। अब अलीमा खानम ने उसकी तस्दीक की। उन्होंने कहा जी मोहसिन नकवी तैयार है कि नौरीन न्याजी को मुलाकात के लिए भेजे, और इनका इरादा यह है कि जब हमारी बहन अंदर जाएगी तो ये कोई ना कोई 2 बातें तो बाहर आके इमरान खान की हमें बताएंगी, और जैसे ही ये बातें करेंगी तो उन्होंने एक मंसूबा बनाया हुआ है। एक तो हमारी बहन के साथ ये किसी और अपने आदमी को अंदर भेजेंगे जो इमरान खान साहब के साथ बातचीत करेगा, और ये चाह रहे हैं कि मौके का फायदा उठाएं। और दूसरा, फिर ये लंबे अरसे के लिए, कम से कम 6 महीने के लिए दोबारा इमरान खान साहब को कैद तन्हाई में डाल देंगे। ये सिर्फ सहूलतकारी हो रही है, इस बात का बहाना बनाकर के आपने बाहर आकर इमरान खान की बात बताई है या बात की है। अगले 6 महीने के लिए मुलाकात बंद कर देंगे, और हम ये कबूल नहीं करेंगे। हम तंग आ गए हैं इस ट्रक की बत्ती से। हम 4 साल से अदालतों में आ रहे हैं, और कादी फायदी साहब के बारे में उन्होंने कहा कि उन्होंने कंफर्म कर दिया कि ये वही करते हैं जो इनको पीछे से ऑर्डर आता है। अच्छा, अब उन्होंने कहा जी हमें इंसाफ की उम्मीद भी नहीं है। कादी फायदी साहब वाला मैं चेक करवा रहा हूँ कि उसने इंटरव्यू कहाँ दिया और क्या किया। मुझे और भी कुछ लोग बता रहे थे, लेकिन कुछ सोर्सेज ये कह रहे हैं कि वो जाली है, कुछ कह रहे हैं जी पता नहीं सही है। उसको चेक करवाया मैंने, अपनी टीम से कहा इसके पीछे पहुंचो, देखो कि ये कोई इंटरव्यू के अंदर हकीकत है या नहीं है, क्योंकि मैंने तो इसको उस तरह से नहीं सुना। कादी फायद ईसा को सुनने को दिल ही नहीं करता है, ऐसी कराहत आती है उसकी आवाज से, उसकी शख्सियत से। पाकिस्तान का बेड़ा गर्क कर दिया, नाइंसाफी का इसने बाजार गर्म किया पाकिस्तान के अंदर। नफरत का जो बीज पाकिस्तान में बोया गया है ना, उसमें जो मेन आदमी है वो कादी फायद ईसा उनमें से एक है, और एक जो है कादी फायद ईसा है जिसने इस सारी बर्बादी के अंदर सबसे बड़ा किरदार अदा किया है। तो जनाब कादी फायद ईसा के बारे में लोग बहुत सारी बातें कर रहे हैं। नेक्स्ट वीलॉग में पता चलेगा कि अगर ऐसा हुआ तो क्यों हुआ और क्या हुआ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से नाजरीन बल्ले का निशान भी वापस ले लिया गया। ये जो आजाद कश्मीर के अंदर एक बल्ले का निशान मिला था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, लोग बड़े खुश थे कि अब बल्ले के निशान पे वो मोहर लगा सकेंगे। तो मैंने आपको तब भी कहा था कि अभी बहुत कुछ एस्टेब्लिशमेंट के हाथ में है, ये कभी भी हुकूमत नहीं देंगे आजाद कश्मीर की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को या इमरान खान को। हाँ, ये हो सकता है कि अगर तहरीक इंसाफ तमाम उन लोगों को टिकट जारी कर दे, उन लोगों को टिकट मिल जाते तो फिर बल्ले का निशान रह भी सकता है, लेकिन ऐसा दिखाई नहीं दे रहा। सुप्रीम कोर्ट आजाद जम्मू एंड कश्मीर ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अबूरी पार्टी रजिस्ट्रेशन यानी बल्ले का इंतखाबी निशान देने का जो हाई कोर्ट का फैसला था 23 जून का, उसे मुअत्तल कर दिया।
یعنی 23 جون کو فیصلہ آتا ہے, 29 جون کو فیصلہ معطل ہو جاتا ہے. چیف جسٹس راجہ سعید اکرم خان نے الیکشن کمیشن کی اپیل پر ابتدائی سماعت کے بعد فل بینچ تشکیل دیتے ہوئے کیس کی مزید سماعت 2 جولائی 2026 کو مقرر کر دی ہے. یعنی وہاں پہ بھی قاضی فائد عیسیٰ پارٹ 2 چل رہا ہے یہ, اور اگر ان کو تھوڑا سا بھی موقع مل گیا تو وہ بیڑا گرک کر کے رکھ دیں گے, ادھیڑ دیں گے پکڑ کے. انہوں نے تو بغیر بلے کے نشان کے ناکوں چنے چبوائے ہوئے ہیں. تو کشمیر کے اندر تو پہلے بھی حالات بڑے گرم ہیں, تو پولیٹیکل پارٹیز کا تو بیڑا گرک ہو جائے گا. لہذا بلے کا نشان واپس ہو گیا. دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے. بہرحال یہ ظلم کی ایک داستان ہے جو لکھی جا رہی ہے. ناظرین, آزاد کشمیر کے, کیونکہ بلے کے نشان کی بات ہو رہی تھی, تو آزاد کشمیر میں احتجاج بھی چل رہی ہے. لوگوں کو, خاص طور پہ ان خواتین کو, ہماری بہنوں کو جو اتنے سارے لوگوں کو روزانہ کھانا کھلاتی ہیں. یہ چھوٹی بات نہیں ہے. ہزاروں لوگ دھرنوں میں بیٹھے ہوئے ہیں, جگہ جگہ پہ بیٹھے ہوئے ہیں. پورا آزاد کشمیر بند ہے. انہوں نے کچھ لوگوں کو اٹھا کر ان سے کہا کہ جناب اعلان کرو کل تم بازاروں کو کھولو گے. وہ بیچاروں نے اعلان کیا, پھر نہیں کھولے بازار. تو لوگ بات مانتے ہی نہیں ہے سرکار کی وہاں, لیکن وہ کامیاب نہیں ہو رہے. اور لگ بھگ اب تو 1 مہینہ ہونے والا ہے. یعنی آپ دیکھ لیں 20 دن سے زیادہ ہو گئے ہیں. آزاد کشمیر عملی طور پہ بند ہے, 20-22 دن ہو گئے, اور وہاں پہ کوئی کاروباری زندگی نہیں چل رہا. اب اپوزیشن کے لوگ, انہوں نے کوشش کی کہ جائیں گے, جا کے وہ ملیں آزاد کشمیر کے لوگوں کو, ان سے بات چیت کریں تاکہ مسئلے کو کوئی حل کریں, دھرنے ختم ہو جائیں, کہ ان کے جائز مطالبات منوائے جائیں. تو اس کے لیے ایک وفد یہاں سے روانہ ہوا. اس میں تحریک تحفظ آئین پاکستان کے لوگ, پاکستان تحریک انصاف کے لوگ, شاہد خاقان عباسی, علامہ راجہ ناصر عباس صاحب, محمود اچکزئی صاحب, مصطفیٰ نواز کھوکر صاحب, یہ سب لوگ وہاں پہ جا رہے تھے کہ جا کے ان سے مذاکرات کریں, بات چیت کریں لوگوں سے, اور معاملے کو حل کرنے کی کوشش کریں. تو جناب ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ یہ لوگ جب نکلے اور آزاد کشمیر کی طرف جا رہے تھے, تو رستے میں سہالہ چکیاں کے مقام پر اس وفد کو روک لیا گیا, پولیس نے روک لیا. انہوں نے کہا جی ہم نے آگے نہیں جانے دینا. انہوں نے کہا جی آگے کیوں نہیں جانے دینا, ہم تو بات چیت کرنے جا رہے ہیں. انہوں نے کہا جی نہیں, آپ کو آگے نہیں جانے دینا, یہ ہمیں اوپر سے حکم آ گیا کہ جی ہم اپوزیشن ہے, اپنے یہاں پہ آزاد کشمیر میں جا رہے ہیں, آپ ہمیں کیسے روک سکتے ہیں, ہم نے اپنے لوگوں سے بات کرنی ہے. آپ گاڑیاں روکنا چاہتے ہیں, ہم پیدل چلے جاتے ہیں, کوئی اور لے جائے گا انہیں گاڑیوں میں بٹھا کے. لیکن پولیس نے کہا جی نہ گاڑیاں آگے جائیں گی نہ آپ آگے جائیں گے, ہمیں اوپر سے آرڈر آ گیا کہ آپ کو یہاں پہ نہیں جانے دیا جائے گا. بہرحال پھر یہ لوگ وہاں پہ دھرنا دے کر بیٹھ گئے. پھر بہت بڑی قطاریں لگ گئی, وہاں پہ بہت رش لگ گیا. تو پھر ہوا یہ کہ یہ لوگ واپس آئے اور آ کر شاہد خاقان عباسی صاحب کے گھر پہ انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی اور بتایا کہ ان کے ساتھ کیا ہوا ہے. ناظرین, پنجاب میں جو ایک گنڈا راج ایکٹ لایا جا رہا تھا, یا جس کو مارشل لا بل کہتے ہیں, اور اس کا جو اصل نام انہوں نے رکھا ہوا تھا وہ پنجاب کنٹرول آف ہیبیچول افینڈرز اینڈ اینٹی سوشل بیہیویئر بل, یہ جناب واپس ہو گیا. یہ مبارک ہو تمام پاکستان کے سوشل میڈیا کو, پاکستان کے باشعور شہریوں کو, کچھ ہمارے صحافی ہیں جنہوں نے آواز اٹھائی ان کو, اور خاص طور پہ ڈان اخبار کا یہ کریڈٹ ہے جنہوں نے یہ خبر باہر نکال کر سب کے سامنے رکھی, ورنہ بڑی خاموشی سے یہ مارشل لا بل لے کر آ گئے تھے اور انہوں نے گنڈا راج ایکٹ نافذ کر دینا تھا پنجاب کے اندر اور تباہی پھیر دینی تھی. بہرحال لوگوں کا دباؤ کام آیا, تو کم سے کم ٹک ٹاکر کو 4 قدم پیچھے ہٹنا پڑا. تو یہ ایک اچھی شروعات ہے, ان کے ہر گندے کام کو اسی طرح روکنا چاہیے. ناظرین, اور خبریں میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا اگلے ویلاگ میں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا, اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.